नमाज ज़ोहर के बाद सिर्फ 100 बार पढ़ कर देखें। इंशाअल्लाह ज़िंदगी में किसी इंसान से पैसे मांगने नहीं पड़ेंगे। रिज़्क़ 3 नस्लों तक जाएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन। मोहतरम नाज़रीन कराम, आज के इस बाबरकत दिन एक बहुत ही ताकतवर और मुजर्रब वजीफ़ा आपकी खिदमत में पेश कर रही हूँ। ये रिज़्क़ और माल और दौलत में बरकत के हवाले से बहुत ही मशहूर है। इंशाअल्लाह ताला इस तस्बीह को पढ़ने वालों की 3 नस्लों तक रिज़्क़ और दौलत का सिलसिला शुरू हो जाएगा और आपको आने वाली नस्लों के लिए परेशान नहीं होना पड़ेगा। नाज़रीन कराम, ये तस्बीह कब, कैसे, किस वक्त और कितनी तादाद में पढ़नी है, ये सब तरीक़ाकार आपको बताते हैं। मेरे भाइयों और बहनों, ये तस्बीह आप फजर की नमाज के बाद सिर्फ एक बार पढ़ कर देखें। यानी ये वजीफ़ा सिर्फ 100 मरतबा पढ़ना है। आपको आने वाली ज़िंदगी में किसी इंसान से पैसे या कुछ भी मांगने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और रिज़्क़ 3 नस्लों तक जाएगा इंशाअल्लाह। ये एक ऐसी तस्बीह है जो कि शख्स इस तस्बीह को हमेशा पढ़ता रहता है, इसको रिज़्क़ की तंगी नहीं होती। आज की ख़ास वीडियो में रिज़्क़ के हवाले से एक ऐसी तस्बीह का अमल पेश किया जा रहा है जो कि हदीस शरीफ, अगर आप ये तस्बीह से साबित शुदा है और अगर आप ये तस्बीह पढ़ना शुरू कर देंगे और इस तस्बीह का ज़िक्र करना शुरू कर दें तो फ़रिश्ते बोरियां भर भर कर आपको रिज़्क़ देंगे इंशाअल्लाह। और जैसे ही आप इस तस्बीह को पढ़ना शुरू कर देंगे, आपके लिए गायब से माल और दौलत का इंतज़ाम हो जाएगा। सबसे पहली बात, हमेशा याद रखें कि अल्लाह ताला की ज़ात से कभी मायूस ना हो, बल्कि हर तकलीफ़, हर आजमाइश, हर दुख, बीमारी, हर मुसीबत में अल्लाह ताला की ज़ात पर ही कामिल यकीन रखें। हमारा अकीदा और ईमान है कि हर खुशी और गम अल्लाह की तरफ से ही आती है, इसलिए जब भी कोई परेशानी आए या कोई मुसीबत आए तो अल्लाह को कसरत से याद करना शुरू कर दें। जो लोग अल्लाह के साथ इसकी बंदगी का शुक्र और सब्र के ज़रिए जुड़े रहते हैं और एहसान का रवैया रखते हैं, अल्लाह ताला के बंदों के साथ मोहब्बत से पेश आते हैं, उनसे प्यार करते हैं, तो यकीन कीजिए अल्लाह उनकी गायब से मदद करता है और इनके मामलात इज़्ज़त से अंजाम पाते रहते हैं। मोहतरम नाज़रीन कराम, जो भी शख्स तस्बीह पढ़ना शुरू कर देता है, उसके रिज़्क़ का बंदोबस्त खुद अल्लाह फरमा देते हैं। वो कौन सी दौलत वाली तस्बीह है, हम बताते हैं। ये वजीफ़ा आपने फजर की नमाज के बाद सिर्फ और सिर्फ 100 मरतबा पढ़ना है। अल्हम्दुलिल्लाह, जिसने इस पर अमल किया वो कभी नाकाम नहीं हुआ। ये 100% आज़मूदा अमल है, इसमें किसी किस्म का कोई शक नहीं है। यानी कि जो शख्स ये तस्बीह पढ़ता है, इसका थोड़ा वक्त तो लग जाता है मगर इसका काम हो जाता है। बहुत सारे लोगों को दिनों के अंदर ही फ़वाइद मिलना शुरू हो जाते हैं, कुछ को हफ्ते लग जाते हैं, लेकिन कुछ ऐसे लोग भी होते हैं जो काफ़ी अरसे से पढ़ते हैं और कहते हैं कि हमें तो इससे फ़ायदा नहीं हो रहा। तो मोहतरम नाज़रीन कराम, अल्लाह ताला के घर में देर है मगर अंधेर नहीं, इसलिए कि अल्लाह किसी मसलहत में थोड़ा वक्त लग सकता है, लेकिन आप इत्मीनान रखें कि आपका काम ज़रूर होगा। तो मोहतरम नाज़रीन कराम, फ़जर की नमाज के बाद ये वजीफ़ा सिर्फ 100 मरतबा पढ़ लिया करें। इंशाअल्लाह ताला आइंदा ज़िंदगी में किसी इंसान से पैसे मांगने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। नाज़रीन कराम, कितनी हैरत अंगेज़ बात है कि जिससे हमें मांगना चाहिए कि जहाँ से कभी मायूसी की उम्मीद नहीं होती, जो अकेला ही तमाम जहानों को पालने वाला है, लेकिन उसी से लौ लगाने से हम गुरेज करते हैं और इसी की पैदा की हुई मखलूक से मांगते हैं, जो अगर कभी भूल कर दे भी दे तो एहसान लाजमी जतलाते हैं। लेकिन इसकी पैदा की हुई मखलूक से हम बहुत शौक़ से मांगते हैं, बिल्कुल भी शर्म नहीं करते, बल्कि इस मखलूक से बहुत सी उम्मीदें भी लगा लेते हैं। इसीलिए जो तमाम जहानों का खालिक और मालिक है, उसी से हर इंसान को हमेशा तवक्कुआत लगानी चाहिए ताकि हमें दोनों जहानों में भलाई नसीब हो। हर दूसरे इंसान की ज़िंदगी में यही कहानी है और वो यही कहता है कि हम मेहनत तो बहुत कर रहे हैं, लेकिन हमारे घर और कारोबार में बरकत नहीं है। तो ऐसी सूरत हाल में हम लोग अगर अपनी ज़िंदगी में ही झांक कर देखें तो कहीं ना कहीं हमारी कुछ ऐसी संगीन गलतियां होती हैं कि जिनकी वजह से हमारे घरों से बरकतें कम हो जाती हैं। हम लोग गुर्बत की तरफ बढ़ते चले जा रहे हैं, घर में परेशानी है, बहुत ज़्यादा लड़ाई झगड़े होते हैं,
کیا آپ جانتے ہو ان تمام چیزوں کے پیچھے ہمارا اپنا خود کا ہاتھ ہے؟ اس لیے دینی تعلیمات پر عمل کیجیے، 5 وقت کی نماز ادا کریں، قرآن پاک کی تلاوت کریں، کثرت سے اللہ پاک کا شکر ادا کریں، اور جو کچھ بھی اللہ نے آپ کو دیا ہے اس میں سے غریب اور مجبور لوگوں کی مدد کریں اور اپنے گناہوں کی معافی مانگتے رہا کریں۔ محترم ناظرین کرام، اوپر بتائی گئی باتوں پر عمل کیجیے اور اس تسبیح کو معمول بنا لیں۔ انشاءاللہ تعالی اللہ پاک آپ کو اتنا عطا فرما دیں گے کہ پھر کبھی کسی سے پیسے مانگنے کی ضرورت نہیں پڑے گی، اور اس کے ساتھ ساتھ سچے دل سے محنت بھی کریں اور دل لگا کر کام کریں۔ سب سے پہلے آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم ایک مرتبہ پڑھنی ہے، اس کے بعد اول و آخر 3 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ ایک مرتبہ میرے ساتھ بھی دہرا لیں۔ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان رحمت ہے کہ جو بندہ مجھ پر ایک بار درود پڑھتا ہے اللہ پاک اس پر 10 رحمتیں نازل فرماتا ہے اور ساتھ ہی اس کے 10 درجات بھی بلند فرماتا ہے۔ تو اپنی مغفرت کروائیں، پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر کثرت کے ساتھ درود پاک پڑھیں، کیونکہ آپ پر درود پاک پڑھنا باعث رحمت اور باعث برکت بھی ہے۔ جن لوگوں کو پریشانیاں لاحق رہتی ہیں، رزق کی تنگی کا مسئلہ ہے، تو اپنے رب کریم سے آج ہی مانگ لیں۔ اکثر اوقات ایسا ہوتا ہے کہ ہمارے حصے میں بہت سا رزق لکھا ہوتا ہے، لیکن کچھ ایسی بندشیں آ جاتی ہیں جیسے کچھ بری نظر یا جادو وغیرہ کی وجہ سے، اور کبھی ایسا ہوتا ہے کہ ہماری غفلت کی وجہ سے اللہ پاک ہمارا رزق روک دیتا ہے۔ تو اپنے رب سے بے شمار مانگیے، لیکن مانگنے کا طریقہ اور سلیقہ بھی سیکھ لیجئے کہ کس طرح سے ہم نے عاجزی اور انکساری کے ساتھ مانگنا ہے اور کیسے مانگنا ہے۔ سب سے پہلے تو رب تعالیٰ کے شکر گزار بندے بن جائیے، بس زبان پر صرف اللہ کا ذکر ہونا چاہیے، اور صبح سے شام تک کثرت کے ساتھ درود پاک پڑھیں۔ پھر 5 وقت کی نماز ادا کریں، اپنے بچوں کو اچھی تربیت دیں، کیونکہ بچوں کی پہلی درسگاہ تو ماں کی گود ہے، لہٰذا ان کو نیک اور اچھا بنانے کے لیے پہلے آپ کو اچھا بننا ہوگا، اور پھر آپ کی اولاد بھی نیک اور اچھی بن جائے گی۔ پھر اس کے بعد سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ العظیم، استغفر اللہ، یہ آپ نے فجر کی نماز پڑھ کر اس کی ایک تسبیح یعنی 100 مرتبہ پڑھیں۔ اسے پڑھنے کا صحیح وقت تو صبح ہی ہے، لیکن مرد حضرات اپنے دفتر، دکان، کھیت، کاروبار یا نوکری کی جگہ پر بھی پڑھ سکتے ہیں، اور خواتین گھر کے کاموں کے ساتھ ساتھ اس تسبیح کو پڑھ سکتی ہیں۔ ایک تسبیح یعنی ہر روز 100 مرتبہ آپ نے اس کا عدد پورا کرنا ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ اول آخر 3 مرتبہ درود شریف بھی پڑھنا ہے۔ انشاءاللہ العزیز آپ کو بہت فائدہ ہوگا، لیکن اگر آپ یہ تعداد 300 کر لیں گے تو سونے پر سہاگا والی بات ہوگی۔ میرا مشورہ تو یہی ہے کہ آپ یہ تعداد 300 ہی رکھیں۔ ایک صحابی نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، دنیا نے مجھ سے پیٹھ پھیر دی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، کیا تجھے وہ تسبیح یاد نہیں جو تسبیح فرشتوں اور مخلوق کی ہے، جس کی برکت سے روزی دی جاتی ہے؟ جب صبح صادق طلوع ہو تو یہ تسبیح 100 مرتبہ پڑھا کرو، دنیا تمہارے پاس ذلیل ہو کر آئے گی۔ وہ شخص چلا گیا، کچھ مدت ٹھہر کر دوبارہ حاضر ہوا اور کہنے لگا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، دنیا میرے پاس اس کثرت سے آئی ہے کہ میں حیران ہوں کہ کہاں اٹھاؤں اور کہاں رکھوں۔ دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کی تنگی دستی و پریشانیوں کو دور کرے اور اپنے حفظ و ایمان میں رکھے۔ اللہ تعالی ہمارے اس وظیفے میں کی گئی کسی بھی قسم کی کوئی بھی کمی کوتاہی اپنے پیارے حبیب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، تاجدار نبوت، سرور کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے معاف فرمائے، اور ہمیں دنیا و آخرت دونوں جہانوں میں بھلائی نصیب فرمائے، اور ہمیں عذاب قبر اور عذاب حشر کی سختیوں سے محفوظ فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم۔